अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। जनाब, एक नई एपिसोड के साथ हम आपके सामने फिर हाजिर हो गए हैं। आपके फेवरेट सिलसिलेवार नावल 700 में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 34। तो जनाब, चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। 700 में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 34। आप वो इंशा को लगा था कि अब फिर इस खड़ों से डांट पड़ने वाली है, मगर उसकी आंखों में कुछ अनोखे रंग देखते उसका अल्फाज बेरब से हुए थे। उसे वाहवान के मुकाबिल आकर खड़े होने पर खौफ के साथ साथ शदीद किस्म की हया ने आन घेरा था। वो बिना दुपट्टे के भीगे हुलिये में भी भीगे बालों के साथ वहां खड़ी थी। वाहबान की गहरी निगाहों से घबराकर उसने वहां से हटना चाहा था, मगर उसके दूर होने से पहले ही वाहबान ने उसको अपनी जानिब खींच लिया था। इंशा सीधी उसके मजबूत सीने से आन टकराई थी। उसका पूरा वजूद ठंड और खौफ से लरजने लगा था। वाहबान पहली नज़र में ही इन बालों का शदीद दीवाना हुआ था, जिन्हें हमेशा इंशा ने उससे छुपा कर रखा था, मगर आज वो अपनी दिलकशी भरे वजूद की भरपूर रानाइयों समेत उसके मुकाबिल थी। क्यों कर रही हो मेरे साथ ऐसा? हनात ने उसके चेहरे पर आए गीले बाल हटाते सरगोशियाना अंदाज में उससे सवाल किया था। इंशा तो वाहबान का ये बदला अंदाज देख कर ही कांप उठी थी। अपनी कमर पर महसूस होते उसके हाथ की गिरफ्त इंशा का चेहरा पूरी तरह लाल कर गई थी, मगर वो बिना कोई मज़ाहमत किए साकत सी उसकी मजबूत कैद में दुबकी खड़ी रही थी। बारिश अभी भी जारी थी। वाहबान भी उसके साथ बारिश में भीग चुका था। क्यों मेरी हर बात में तुम्हारा ख्याल पहले आने लगा है? क्यों हर वक्त मेरे दिलो दिमाग पर सवार रहने लगी हो? क्यों तुम्हें खतरे में जानकर मेरी सांसें रुकने लगती हैं? ये कौन सा जादू कर दिया है तुमने मुझ पर? वाहबान उसके भीगे चेहरे पर बोलता इंशा की सांसें मुंतशिर कर गया था। वो अचानक होती इस अफ्तार पर कुछ समझ ही नहीं पाई थी। वाहबान का लम्स गर्दन पर महसूस करते इंशा की जान आधी हुई थी। उसने वाहबान के कंधों को थामते खुद को गिरने से महफूज रखा था, वरना मेजर वाहबान हातिम तो आज उसे कोई और ही इंसान महसूस हुआ था। ये खुश्क मिजाज शख्स इतना रोमांटिक भी हो सकता था, उसे कतई अंदाजा नहीं था। आप तो नफरत करते हैं मुझसे, क्योंकि मैं असमार खान की बेटी हूँ, और मैं ये भी जानती हूँ कि आपने ये शादी भी सिर्फ मिशन की खातिर की है। इंशा ने हिम्मत करते वाहबान के सामने वो शिकवा रख ही दिया जिसने सुबह शाम उसकी नींद उड़ा रखी थी, कि वाहबान को उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो मिशन खत्म होते ही उसे छोड़ देगा। उसकी नादानी पर वाहबान हौले से मुस्कुरा दिया था। ये भी वाहबान की जिंदगी का बहुत बड़ा सच था कि वाहबान ने जिस दिन से इंशा को देखा था, उसके बाद जब उसने इंशा के चेहरे का दीदार न किया हो। सियाह बंगले में लगाए सीसीटीवी फुटेज में बंगले में होती हरकत देखने के बाद उसका फोकस इंशा यामीन का कमरा होता था, जहां वो मोहतरमा भी रात के 10 से 11 के दरमियान बैठकर वाहबान की पोर्ट्रेट बनाया करती थी। वो दीवानी लड़की वाहबान के चेहरे देखने के लिए इतनी बेकरार थी कि वाहबान की आंखें ड्रॉ करने के बाद वो अपने तस्वुर में मौजूद उसकी छवि के मुताबिक कभी उसके होंठ ड्रॉ करती थी, कभी नाक और कभी चेहरे की पूरी बनावट। वाहबान पहले पहल तो इस लड़की के दीवानेपन पर हैरान होने के साथ साथ खफा भी हुआ था, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता वो उसकी दीवानगी का दीवाना होता चला गया था। इसीलिए जब उसे शादी के लिए बहुत सी तस्वीरें दिखाई गई थीं, तो उनमें इंशा की तस्वीर को देखकर वो बेयकीनी के आलम में कितनी देर तक घूरता चला गया था। अपने दिल को अब तक मुख्तलिफ दलीलें देता आया था, मगर सच ये था कि इंशा से शादी के लिए हामी भरने की वजह उसे अपने मिशन में इस्तेमाल करना नहीं, बल्कि उस खतरनाक जगह से निकालना था जहां हर कोई उसी की घात लगाए बैठा हुआ था। इंशा यामीन कब से उसके दिलो दिमाग पर अपना तसल्लुत कायम किए हुए थी, लेकिन अब तक वाहबान ये बात खुद से भी छुपाता आया था। मगर पिछले 2 दिनों में जो कुछ भी हो चुका था, वाहबान इस दीवानगी को मजीद पोशीदा नहीं रख पाया था। और ये सब किसने बताया है तुम्हें? वाहबान ने उसके बालों में उंगलियां फंसाकर उसका चेहरा अपने करीब किया था।
آپ کے سخت رویے نے۔ انشا اپنی بات کے جواب میں وہبان کی جانب سے کوئی وضاحت نہ پا کر اس سے مزید خفا ہوئی تھی۔ وہ وہبان کی گہری نگاہوں پر بری طرح گھبراتے بمشکل جواب دے پائی تھی۔ اور اب میرا رویہ کیا بتا رہا ہے؟ وہبان نے اس کے بالوں میں چہرہ چھپاتے سرگوشانہ لہجے میں استفسار کیا تھا۔ وہ فلیٹ میں واپس لوٹتے جس بے چینی اور اضطراب کا شکار تھا، وہ سب بارش کے ساتھ ہی دھلتے چلے گئے تھے۔ وہ اس لڑکی کو کچھ بھی نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ یہ لڑکی اس کے لیے بہت اہم تھی۔ دل واضح طور پر اقرار کر چکا تھا۔ وہ انشا یامین کے آگے کھڑا تھا۔ کوئی انشا کا بال بھی پھیکا نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، چھوڑیں مجھے۔ آپ نے ہمیشہ مجھے بیوقوف بنایا ہے اور اب بھی یہی کر رہے ہیں۔ میں اچھے سے جانتی ہوں آپ جیسے پرفیکٹ انسان کی پسند مجھ جیسی لڑکی کبھی نہیں ہو سکتی جس کی اب تک کی زندگی سیاہ بنگلے میں گزری ہو۔ آپ یہ سب کیوں کر رہے ہیں میں نہیں جانتی۔ انشا کسی صورت یقین نہیں کر پا رہی تھی کہ واقعی میجر وہبان اسے چاہنے لگا تھا۔ وہ میجر وہبان حاتم کی پسند نہیں ہو سکتی تھی۔ اس نے وہبان کے سینے پر دونوں بازو ٹکاتے اس سے دور ہونا چاہا تھا۔ وہ بارش کی وجہ سے بڑھتی ٹھنڈ اور وہبان کی قربت کی وجہ سے بری طرح لرز رہی تھی۔ اس کی مزاحمت اور بھیگی کمزور سی آواز پر وہبان کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ بنا ایک لفظ بھی ادا کیے وہ انشا کا بھیگا وجود اپنی باہوں میں اٹھائے اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ آصفہ نے حیرت کی زیادتی سے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اپنے بے حد قریب سوئے حناد کو دیکھا تھا، جو اس کی جانب کروٹ لیے اس کا سر اپنی کثرتی مضبوط بازو پر رکھے اس کے دوسرے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں میں جکڑ رکھا تھا۔ ہر وقت غصہ اور قہر برساتی بھوری آنکھیں اس وقت بند تھیں۔ انابی سیاہی مائل لب سختی سے ایک دوسرے میں پیوست تھے، کھڑی مغرور ناک اور ہونٹوں سے ذرا اوپر سجی گھنیری مونچھیں۔ یہ شخص جاگتے ہوئے جس طرح اپنی دہشت سے ارد گرد کے لوگوں کا خون خشک کیے رکھتا تھا، سوتے میں اتنا ہی معصوم اور پیارا لگا تھا آصفہ کو۔ وہ یک ٹک کتنے ہی لمحے بے خود سی اسے تکی گئی تھی۔ محبت کیسے آپ کو اپنے محبوب کے سامنے چاروں شانے چت گرا کر بے بس کر دیتی ہے، اس بات کا اندازہ آصفہ کو آج ہو رہا تھا، مگر فی الوقت وہ اس مغرور اور جلاد سے سخت خفا تھی جس نے اس کی بیماری کے باوجود اپنی ناراضگی اور غصے کو اوپر رکھا تھا۔ آصفہ کافی کوششوں کے بعد اپنا ہاتھ اس کی قید سے آزاد کرواتی وہاں سے جانے کے لیے اٹھی تھی، لیکن تکیے کی سائڈ پر رکھا دوپٹہ اٹھاتے وہ بیڈ سے اٹھنے کو تھی جب حناد نے پیچھے سے اس سے واپس بیڈ پر گراتے اپنے قریب کھینچ لیا تھا۔ آصفہ کی کمر حناد کے ساتھ ٹکرائی تھی۔ اس غیر متوقع افتاد پر آصفہ کے منہ سے زوردار چیخ برآمد ہوئی تھی۔ وہ جس شخص کو سوتا سمجھ کر اتنی دیر سے گھور رہی تھی وہ اتنی گہری نیند میں تھا ہی نہیں۔ اپنی بے وقوفی پر آصفہ کا دل اپنا سر پیٹنے کو چاہا تھا۔ چھوڑیں مجھے کوئی بات نہیں کرنی آپ سے، آصفہ مضبوطی سے بندھا اس کا ہاتھ ہٹانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولی، مگر حناد کا ہاتھ 1 انچ بھی نہیں ہلا پائی۔ میں بات کر بھی نہیں رہا، اور ویسے بھی یہ بات کرنے یا لڑنے کا نہیں بلکہ سونے کا ٹائم ہے۔ حناد نے اسے ہلکا سا جھٹکا دے کر اپنے مزید قریب کیا۔ آصفہ اپنی جگہ ساکت سی حیا سے لال ہو چکی تھی۔ یہ شخص اس کی سوچ سے زیادہ بے باک نکلنے والا تھا۔ اگر اس شخص کی ناراضگی ایسی تھی تو محبت کیسی ہوگی؟ اس خیال سے آصفہ کے گال تپ اٹھے تھے۔ پلیز لیو می، آصفہ نے لرزتی آواز میں احتجاج کیا تھا، جس پر حناد نے اسے خود سے آزاد کر دیا تھا۔ آصفہ فوراً بھاگ کر اٹھی تھی جیسے دوبارہ پکڑے جانے کا ڈر ہو۔ آصفہ دوپٹہ اچھے سے اپنے گرد پھیلاتی بیڈ سے کوسوں دور سامنے پڑے صوفے پر جا بیٹھی تھی۔ حناد نے چہرہ موڑ کر اسے گھورا تھا۔ مجھے لگتا ہے اب میری ساری نیندیں ایسے ہی ضائع ہونے والی ہیں، مجھ سے زیادہ ظالم ثابت ہوگی تو میرے لیے۔ حناد نے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر سگریٹ سلگاتے اسے بھی اچھی طرح سلگا دیا تھا۔ آپ سو جائیں، میں آپ کی نیند خراب نہیں کر رہی، آصفہ اس کی بے باک نگاہوں پر خود میں سمٹتے بولی۔ صرف نیند نہیں، آپ میرا کافی کچھ برباد کر چکی ہیں محترمہ، سب سے بڑی بات
तुम हन्नाद मोहतशिम के कभी ना टूटने वाले उसूल तोड़ चुकी हो। हन्नाद ने गहरा कश लेकर धुआं उसकी जानिब छोड़ा था। आसफा का अक्स लम्हे भर के लिए धुएं के पीछे छुप गया था। कौन से उसूल? आसफा अच्छे से जानती थी वो उसकी बात ना मानकर हाशिम के पास जाने के हवाले से कह रहा था, मगर इस वक्त जानबूझकर अनजान बनी थी। इसी में आफियत भी थी। पास आओ, अच्छे से समझा देता हूँ। हन्नाद ने उसे अपने पास बुलाया था। मुझे नहीं समझना। आसफा उसके करीब जाने से सख्त खौफज़दा थी। हन्नाद एक के बाद दूसरा सिगरेट सुलगाता बेड से उतरा था। उसके हर उठते कदम के साथ आसफा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा था। आसफा उसके करीब आने पर अंदर ही अंदर खौफ से लरस रही थी। उसे हन्नाद को दूर ही रहने के लिए कुछ कहना था, मगर अल्फाज मुंह में ही अटक कर रह गए थे। हन्नाद उसके बराबर सोफे पर आन बैठा था। आसफा बिल्कुल सोफे के कोने से जा लगी थी। मुझे माफ करने की आदत नहीं है। मुजरिम को उसकी सजा दिए बगैर नहीं रह सकता। और तुम तो मेरा इतना बड़ा नुकसान करने जा रही थी। तुम्हारी सजा तो मजीद कड़ी होनी चाहिए। हन्नाद ने सिगरेट का धुआं आसफा के गिर्द छोड़ते वहशतनाक निगाहों से उसकी जानिब देखा था। हन्नाद का दिल अभी तक सुकून में नहीं आ सका था कि अगर वो वक्त पर ना पहुंचता तो बहुत बड़ी कयामत टूट सकती थी। उसका गुस्सा नॉर्मल नहीं हो पा रहा था, इसलिए वो आसफा के सामने भी नहीं आ रहा था। वो उसे अपना दरिंदगी भरा रूप नहीं दिखाना चाहता था। अगर सजा देनी है तो खुद को दें। आप ही की बातों और धमकियों से खौफज़दा होकर मैं उस शख्स के पास मदद मांगने गई थी। आसफा में न जाने कहाँ से दलेरी आई थी कि वो उसकी आंखों में झांकते जवाब दे गई थी, इस बात से अनजान कि हन्नाद की सुर्खी माइल आंखों में देखना उसे कितना महंगा पड़ेगा। वो जिस तरह नाराजगी चेहरे पर सजाए न रूठे लहजे में बोली थी, हन्नाद उस पर गुस्सा करने की बजाय मजीद उसका दीवाना हुआ था। कब कब कहाँ कहाँ अदाएं दिखाकर उसे घायल करना है, ये लड़की अच्छे से जानती थी। खुद को तो सजा दे ही रहा हूँ, तुम्हारे इतने करीब होने के बावजूद भी तुम्हें खुद से दूर रखकर। हन्नाद ने उसके घुंघरियाले बालों की चेहरे पर लुढ़क आई लट को उंगली पर लपेटकर अपनी जानिब खींच लिया था। आसफा के चेहरे पर हल्के से दर्द की झलक वाज़ेह हुई थी। साथ ही हन्नाद की सरगोशी उसे पूरी तरह लाल कर गई थी। मुझे दर्द हो रहा है। आसफा ने अपने बाल छुड़वाने चाहे थे। हन्नाद की गिरफ्त हमेशा उसके लिए शिद्दत पसंदी लिए होती थी, जिससे आसफा का खौफ मजीद बढ़ जाता था। तुम्हारा दर्द मेरे दर्द से बहुत कम है। हन्नाद ने उसके चेहरे की नरमाहट को हौले से छुआ था। उसकी बात पर आसफा ने सर हन्नाद की जानिब देखा था। उसे इस शख्स की आंखों में और उदासी की झलक नजर आई थी, जैसे वो किसी बात से खौफज़दा हो। आसफा जो उसके करीब से उठना चाहती थी, यकटक उसे देखने लगी थी। ये बेपनाह हसीन वजाहत का शाकार शख्स उसका था, जिसकी आंखों में उसे अपने लिए बेपनाह दीवानगी दिखती थी, मगर इस खड़ूस ने निकाह कर लिया था। लेकिन अभी तक अपनी फीनिक्स के बारे में नहीं बताया था, जिसकी आसफा शिद्दत से मुंतज़िर थी। कैसा दर्द? आसफा ने उसकी जानिब देखा था, जो अब चौथा सिगरेट सुलगा रहा था। आसफा ने अब की बार तब कर उसकी जानिब देखा था। एक लम्हे के लिए भी सांस लिए बगैर वो सिगरेट पर सिगरेट फूंक रहा था। पहली दफा किसी इंसान को देखा है जो खुद ही अपना सबसे बड़ा दुश्मन है। आसफा ने उसके होठों से सिगरेट खींचकर टेबल पर रखी सिगरेट की डिबिया और लाइटर उठाकर पानी से भरे जग में डाल दिए थे। ये कार्रवाई उसने तैश में आकर इतनी जल्दी में की थी कि हन्नाद के बदलते तासुरात नहीं देख पाई थी। इतनी जुर्रत आज तक उसके सामने किसी ने नहीं की थी। सिगरेट उसकी पहली मोहब्बत थे, जिन्हें इस लड़की ने उससे छीन कर अपनी शामत को आवाज़ दे दी थी। आसफा भी हन्नाद के गुस्से भरे तासुरात को देखकर बहुत खौफज़दा हुई थी। वो वहाँ से उठकर जाने लगी थी जब हन्नाद ने उसे कलाई से थामकर वापस अपने जानिब खींच लिया था। उसके गुस्से में भी आसफा के लिए एहतियात थी। उसने बाजू फैलाकर आसफा की कमर टकराने से महफूज रखी थी, जिस पर लरसी धड़कनों के साथ आसफा काफी हैरान भी थी। हन्नाद ने लफ्ज़ों से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं किया था, मगर उसके हर अंदाज से दीवानगी की झलक दिख रही थी। इंशा ने रूम में आकर
جلدی سے اس سے دور ہونا چاہا تھا، مگر وہبان اسے تھام کر دیوار سے لگاتے اپنے کثرتی وجود کے ساتھ اس پر حاوی ہوا تھا۔ انشا بھیگی آنکھوں کے ساتھ یک ٹک اسے دیکھے گئی تھی۔ انشا کو سکیر لوگ کبھی بھی پسند نہیں رہے تھے، مگر اس رات وہبان سے ملاقات کے بعد وہ نہ جانے کیوں اپنے دل و دماغ پر اس شخص کو پوری طرح قابض ہونے سے روک نہیں پائی تھی۔ وہ جب بھی آتا تھا ہمیشہ اسے ڈرا دھمکا کر ہی گیا تھا، مگر پھر بھی انشا کے دل سے نہیں نکل پایا تھا۔ وہ بنا اس شخص کا چہرہ دیکھے اس سے شدید محبت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ شادی کے بعد وہبان کو دیکھ کر انشا کو اسی نقاب پوش کے ہونے کا گمان گزرا تھا۔ وہ کوشش کے باوجود وہبان کو اپنے دل سے نکال نہیں پائی تھی۔ میجر وہبان حاتم اپنی سحر انگیز شخصیت کے ساتھ اس کے دل میں اپنی جگہ مزید پختہ کرتا چلا گیا تھا۔ اسے ہمیشہ سے یہی لگتا آیا تھا کہ وہبان کو اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، مگر آج وہبان کو ایک الگ روپ میں دیکھ انشا کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا تھا۔ وہبان نے پوری طرح سے اقرار نہیں کیا تھا، مگر اس دیوانی کے لیے وہبان کی اتنی توجہ ملنا بھی بہت بڑی بات تھی۔ لیکن کچھ ایسا تھا جو انشا کو بے چین کیے ہوئے تھا۔ اسے ڈر تھا کہ اس سچ کے سامنے آتے ہی کہیں وہبان اس سے نفرت نہ کرنے لگے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہبان کو اس پوائنٹ پر اس سچ کے بارے میں بتانا ٹھیک بھی تھا یا نہیں۔ وہ کسی بھی قیمت پر وہبان کو کھونا نہیں چاہتی تھی، مگر بلیک ایگل سے منسلک جو راز اس کے پاس تھا وہ ان دونوں کے بیچ دوری لانے کا باعث بن سکتا تھا۔ وہ وہبان کے غصے اور سخت نیچر سے اچھی طرح واقف ہو چکی تھی، اور اسی بات کا خوف اسے کھائے جا رہا تھا، کیونکہ یہ راز عام راز بالکل بھی نہیں تھا۔ کرنل شیر خان تو اسے معاف کر بھی دیتے، مگر وہبان کے اصول ان سے کہیں زیادہ سخت تھے۔ تمہیں شاید آج تک یہ بات نہیں پتا، لیکن یہ اب تک کا سب سے بڑا سچ ہے کہ میجر وہبان حاتم کے لیے اگر کوئی لڑکی پرفیکٹ میچ ہے تو وہ صرف اور صرف انشا یامین ہے۔ اس کے علاوہ نہ میرے دل میں اور نہ ہی میری زندگی میں کوئی داخل ہو سکتا ہے۔ اسے یہ سب کسی خواب سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ یہ کھڑوس شخص واقعی اس سے محبت کرتا تھا، اسے یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ اتنی خوش نصیب بھلا کیسے ہو سکتی تھی؟ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو آج کی ایپیسوڈ بھی پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔